बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाजरीन, ज़्यादा परेशानी मैदे को ख़राब कर देती है। ख़ुद को कसूरवार ठहराने से दिल कमज़ोर होता है। ज़्यादा डिप्रेशन और मायूसी से फेफड़े ख़राब हो जाते हैं। दिल में नफ़रत रखना जिगर को ख़राब करता है। ज़रूरत से ज़्यादा खुद पर काम का बोझ डालने से पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं। खूबसूरती और सेहत तंदुरुस्ती के लिए पुरसकून नींद बेहद ज़रूरी है। अगर हम नींद पूरी करेंगे तो जिस्म का दर्द, कमर का दर्द और गर्दन वगैरह के दर्द से बचे रहेंगे। मछली खाने से बदन के दर्दों में कुदरती तौर पर आराम मिल जाता है। खड़े होकर आटा गूंदने से कमर की तकलीफ़ बढ़ जाती है। इसलिए बेहतर है कि हमेशा बैठकर आटा गूंदें। मूली के नरम पत्ते खाने से पेशाब के रास्ते पथरी निकल जाती है। अगर ज़्यादा सुस्ती रहती हो और नींद ज़्यादा आती हो तो काली मिर्च के 2 दाने चबा लिया करो। लहसुन के जोए पर शहद लगाकर खा लेने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। पानी में कलवंजी उबाल कर इसको पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। पाँव के तलवों पर तेल लगाकर सोने से ज़िंदगी भर बुढ़ापा करीब नहीं आएगा। चने की दाल पकाते वक्त अगर चने की दाल में थोड़ा सा दूध शामिल कर दें तो दाल जल्दी गल जाती है। बर्तन धोते वक्त नमक का इस्तेमाल करने से बर्तन जल्दी धुल जाते हैं। नए चावल में अगर नमक मिलाकर रख दिया जाए तो चावलों को कीड़ा नहीं लगता। 8 घंटे से ज़्यादा सोने से दिमागी सलाहियत में कमी आ जाती है। अगर आपको छींकें आ रही हैं तो अपने अंगूठे को मुट्ठी के अंदर ज़ोर से दबाओ, छींकें आना बंद हो जाएंगी। नीम गर्म पानी के साथ दवाई का इस्तेमाल करने से दवाई जल्दी असर करती है। सीने की जलन का मसला हो तो केला खा लिया करो। दिल की बीमारी का मसला हो तो सब्ज़ प्याज की चटनी बनाकर खाया करो। दूध की निस्बत दही जल्दी हज़म हो जाता है और दही आँखों के इन्फेक्शन से बचाता है। जो लोग रोज़ाना सेब का रस पीते हैं उनका जिगर हमेशा के लिए ताकतवर हो जाता है। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बंदा दिल की बीमारियों का शिकार हो जाता है। अगर बदहज़मी का मसला हो जाए तो 3 गिलास ठंडा पानी पियो, आराम मिलेगा। चेहरे की छाइयाँ और दानों से जिल्द को पाक करने के लिए पानी में पुदीना डालकर पी लो। सर दर्द की शिकायत में भी मुफीद है। दूध, चाय और कॉफ़ी वगैरह ज़्यादा गर्म ना पिया करो, बल्कि नीम गर्म पीना सेहत के लिए बेहतर है। पानी के साथ अंजीर खाने से ज़िंदगी भर फालिज का मसला नहीं होता। अगर गरीब फाके से मर रहा हो तो अमीर यकीनन बदहज़मी से मर रहा होगा। गुलाब के फूल की खुशबू सूंघने से मैदे की तेज़ाबियत ख़त्म हो जाती है। अंधे लोगों की याददाश्त आम लोगों से ज़्यादा तेज़ होती है। लस्सी पीने से सीने की जलन ठीक हो जाती है। कच्चा केला दूध में मिलाकर चेहरे पर लगाने से झुर्रियाँ कम हो जाती हैं और जिल्द निखर जाती है। जिन लोगों को गुर्दों का मसला हो वो लोग केला कभी इस्तेमाल ना करें। मुंह से पानी गिरता हो तो जामुन इस्तेमाल करो। सर में अदरक का रस डालने से जुओं का खात्मा हो जाता है। कपड़ों को धोते वक्त वॉशिंग मशीन में लीमू का रस डाल दें। कपड़े बद रंग नहीं होंगे और नरमो मुलायम रहेंगे। वर्जिश करने के फौरी बाद गुस्ल करने से चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। किसी भी काम से कबल सर में बादाम का तेल लगा लो, ताकत भर आएगी। शोरबे वाले सालन में रोटी भिगोकर खाने से कब्ज़ का खात्मा हो जाएगा। जिन औरतों के बदन पर मोटे मोटे बाल हैं वो गर्म चीज़ें कम खाया करें। अनारदाने की चटनी इस्तेमाल करने से आपका वज़न कम हो जाएगा। अगर ज़्यादा खा लेने की सूरत में पेट खराब हो
تو ادرک کو چبا کر کھا لو۔ اگر آپ ہر وقت اپنے دماغ کو تیز اور ایکٹیو رکھنا چاہتے ہیں تو پیٹ بھر کر مت کھائیں۔ سبز لہسن کے پتے خارش والی جگہ پر رگڑ لو، خارش کم ہو جائے گی۔ جس انسان کو معدے کی تیزابیت کا مسئلہ ہو وہ اچار کھانے سے گریز کرے۔ کالی مرچ روزانہ استعمال کرنے سے بدن کے جراثیم ختم ہو جاتے ہیں۔ کمزور ہاضمے والے لوگوں کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے۔ اگر وزن زیادہ بڑھ جائے تو گرم دودھ میں ہلدی ملا کر پی جائیں۔ اگر مسوڑھے درد کرتے ہوں یا خون آتا ہو تو کچی گوبھی کھاؤ، افاقہ ہوگا۔ سونف اور مصری کو پیس کر کھانے سے آنکھوں کی نظر میں اضافہ ہو جائے گا۔ عجوا کھجور کا دانہ کچھ دیر منہ میں رکھنے سے دانت کا کیڑا ختم ہو جاتا ہے۔ سونے سے قبل گردن کی پچھلی جانب ٹھنڈا پانی لگانے سے نظر کی کمزوری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ دل کا درد کا مسئلہ ہو تو مٹی کے برتن میں پانی پی لیا کریں۔ کھانے کے 2 گھنٹے بعد تک سونا نہیں چاہیے، پیٹ کی بیماریاں نہیں ہوں گی۔ کیلا کھانے سے ذہن تیز ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اپنا وزن بڑھانا چاہتے ہیں تو آلو ابال کر کھایا کریں۔ کھڑے ہو کر یا الٹے ہاتھ سے پانی پینے سے پیٹ میں مروڑ جیسے امراض پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ انار بدن کی کمزوریوں کا خاتمہ کر دیتا ہے۔ زیادہ نمک کے استعمال سے جسم کی ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں۔ جو روزانہ کھیرا استعمال کرتا ہے اس کو سانس کی بیماری کبھی نہیں ہوتی۔ کھانا کھاتے وقت ٹی وی یا موبائل دیکھنے سے دماغ کمزور ہو جائے گا۔ ٹائٹ کپڑے پہن کر چہل قدمی کرنے سے آپ کا وزن تیزی سے کم ہو جائے گا۔ تیزابیت کی شکایت ہو تو گڑ اور اجوائن مکس کر کے استعمال کریں۔ آلو بخارا کھانے سے قبض دور ہوتی ہے۔ اگر آپ کا معدہ تب کمزور ہو جاتا ہے جب آپ صبح کا ناشتہ وقت پر نہیں کرتے۔ نہاتے وقت پانی میں نمک ملا دیا جائے تو بغلوں سے بدبو نہیں آتی۔ ابلے چاول کھانے سے منہ کے چھالے ختم ہو جاتے ہیں۔ شیشے کو بہترین چمکانے کے لیے شیشے کو آلو کے چھلکے سے صاف کریں۔ ناریل کا پانی پیا کرو، پیشاب کو صاف کرتا ہے۔ روزانہ وقت پر سونے سے ٹینشن دور ہو جاتی ہے۔ چھینک کا آنا انسانی بدن کے لیے انتہائی اہمیت رکھتا ہے۔ سائنس کے مطابق جب ہم کو چھینک آتی ہے تو ناک کے اندر سے بیکٹیریا، وائرس وغیرہ باہر نکلتے ہیں اور ہمارا جسم وائرس سے پاک ہو جاتا ہے۔ رات کے وقت زیادہ چاول کھانے سے نیند نہ آنے کی بیماری لگتی ہے۔ بادام کے تیل سے چہرے کا مساج کرنے سے چہرہ چمکدار اور خوبصورت ہو جاتا ہے۔ گھٹنوں کے درد سے نجات پانے کے لیے کھانے کے ساتھ کھیرا بطور سلاد استعمال کریں۔ تیز بخار کے بعد اگر منہ پر چھالے پڑ جائیں تو زیرے والا پانی پینے سے چھالے ختم ہو جاتے ہیں۔ سونف کا استعمال کرنے سے سانس کی نالیاں صاف ہو جاتی ہیں۔ خواب کے اندر نکاح کرنا مال و دولت ملنے کی علامت ہے۔ جو کھانے کے فوری بعد سو جاتے ہیں ان کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کا بدن ہلکا پھلکا رہے اور موٹاپا بھی نہ آئے اور بدن پر زیادہ گوشت نہ چڑھے، اس کو چاہیے کہ اپنا رات کا کھانا کم کر دے۔ زیادہ ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے جسم کمزور ہوتا ہے۔ بالوں کو ہر وقت کھلا چھوڑا رکھنے سے بالوں کے بڑھنے کی رفتار کم ہو جاتی ہے۔